बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज काली शक्ति कहानी के साथ आपकी होस्ट दुआ वाइस आपकी खिदमत में हाजिर है। रात का तीसरा पहर था। अरमान को अपने बिस्तर पर वजन सा महसूस हुआ तो अरमान की आंख खुल गई। इसने लाइट ऑन करके देखा तो इसके बराबर में बेड पर वही काली बिल्ली लेटी हुई थी। अरमान को बहुत हैरत हुई। वो खुद कलामी करने लगा, सोने से पहले मैंने तमाम विंडो बंद की थी, गेट लॉक किया था। तुम कहाँ से आ गई काली बिल्ली मेरे बराबर में सोने के लिए? जैसे बड़ी नवाब हो तुम। चलो उठो यहाँ से और जाओ, चलो सोने दो, मुझे नींद आ रही है। अरमान की बात सुनकर काली बिल्ली उठी और विंडो की तरफ जैसे ही गई तो खिड़की अपने आप खुल गई। फिर अरमान को हैरत का झटका लगा कि खिड़की अपने आप कैसे खुल गई। बिल्ली के जाते वो खिड़की के पास गया तो गार्डन में लगे झूले पर नीलम झूला झूल रही थी। अरमान को मजीद हैरत हुई कि रात के 3 बजे के वक्त नीलम गार्डन में दरख्तों के झुंड में लगे झूले पर बैठी है। नीलम ने नजरें उठाकर अरमान की तरफ देखा। अरमान की नीलम से नजरें मिलते ही वो बेकरार सा हो गया और इसके कदम अपने आप रूम से बाहर सीढ़ियां उतरते हुए गार्डन में नीलम की जानिब बढ़ने लगे। नीलम के पास आकर अरमान बोला, नीलम तुम इतनी रात में इस वक्त दरख्तों के बीच झूले में बैठी हो, तुम्हारी तबीयत तो ठीक है ना? मुझे नींद नहीं आ रही थी इसलिए यहाँ आ गई। मुझे झूला झूलना अच्छा लगता है और पता नहीं क्यों मेरा दिल कह रहा था कि तुम भी नहीं सोए होंगे और मेरे पास आ जाओगे। अरमान झूले पर नीलम के बराबर में बैठते हुए बोला, बड़ा यकीन है तुम्हें मुझ पर, बरसों से तुम्हारा इंतजार किया है मैंने अरमान। इस बात को तुम कभी नहीं समझोगे मैं तुम्हारे साथ को तुम्हारे कुर्ब के लिए किस कदर तड़पी हूँ। अरमान अब मुझे छोड़कर मत जाना। अरमान हैरत में मुब्तला होकर बोला, बरसों से मेरा इंतजार किया है? मैं कुछ समझा नहीं। मैंने कहा ना कि तुम कभी नहीं समझोगे अरमान। चलो तुम मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें सब कुछ समझा दूंगी। नीलम अरमान का हाथ पकड़कर इसकी आंखों में आंखें डालकर देखने लगी। नीलम की आंखों में एक अजीब सा सहर था और अरमान इसकी आंखों के सहर में डूब चुका था। वो साए की तरह इसके पीछे पीछे चलने लगा। इसका हाथ पकड़े नीलम इसे अपने साथ लेकर जाने लगी। अरमान को जंगल के रास्ते से लेकर चलते चलते बीच जंगल में ले गई, जहाँ मालिक दायरा बनाकर बैठा हुआ कुछ मंत्र पढ़ रहा था। हवन की आग सुलगाए जा रहा था। बुलंद आवाज में कुछ मंत्र पढ़ते पढ़ते नीलम को दायरे के बाहर अरमान का हाथ पकड़े खड़ा देकर कुछ पढ़ने के बाद बोला, नीलम अरमान को दायरे के अंदर ले आओ और हवन के सामने बैठ जाओ इसे लेकर। मालिक साहब की बात सुनकर नीलम दायरे के अंदर अरमान को लेकर बैठ गई। मालिक ने अब जोर जोर से मंत्र पढ़ने शुरू कर दिए। हवन की आग में घी डाल डालकर इसे सुलगाया जा रहा था। अरमान अपने होश से बेगाना बने दायरे में बैठा था और मंत्रों का सिलसिला जारी था। रियाज अहमद रात देर तक अपनी इबादत में मशगूल रहने के बाद सोए ही थे कि अचानक तीसरे पहर इनकी आंख खुली। इन्होंने अरमान को आग के घेरे में पाया और फिर ख्वाब में देखा कि वो आग के घेरे से निकलने की कोशिश कर रहा है मगर वो निकल नहीं पा रहा। रियाज अहमद ख्वाब से बेदार होते ही अपना मोबाइल उठाकर रूम से बाहर आ गए ताकि राबिया बेगम की नींद खराब ना हो जाए। अरसम को कॉल करके बोले, अरसम बेटा जल्दी से उठ जाओ और अरमान के रूम में जाकर देखो वो क्या कर रहा है। अरसम नींद से बेदार होते ही रियाज अहमद की कॉल अटेंड करके इनकी परेशानी को बांटते हुए बोला, क्या हुआ अबू जान, आप इतने परेशान क्यों हैं और रात के इस पहर कॉल करके अरमान का क्यों पूछ रहे हैं? तुमसे जो बोल रहा हूँ अरसम तुम वो करो। अभी इसी वक्त अरमान के रूम में जाओ और मेरी उससे बात करवाओ। जी अबू जान मैं अभी जाता हूँ, आप कॉल पर ही रहें। अरसम जैसे ही अरमान के रूम की तरफ पहुंचा इसके रूम का गेट खुला पाकर घबरा गया। अंदर जाकर देखा तो रूम में अरमान नहीं था। मोबाइल कान से लगाकर बोला, अबू जान अरमान के रूम का गेट खुला है और अरमान अपने रूम में भी नहीं है। अरसम की बात सुनकर परेशानी से सर पर हाथ रखकर रियाज अहमद बोले, वही हुआ जिसका मुझे डर था। अरसम सच सच बताओ तुम लोग कहाँ गए हो? अरसम शर्मिंदा सा होकर बोला,
آئی ایم سوری ابو جان، مجھے خود نہیں پتا تھا، یہ ارمان ہی مجھے بغیر بتائے یہاں لایا ہے۔ یہ جگہ اس نے نیٹ پر سرچ کی تھی، کالے جنگلات کے نام سے کوئی جگہ ہے، شہری آبادی سے بہت دور، یہاں بس ایک ہی پورے جنگل میں بنگلہ بنا ہوا ہے، ہم یہی ٹھہرے ہیں۔ اس کی بکنگ بھی ارمان نے ہی کسی طرح کروائی تھی۔ باخدا ابو جان، مجھے اس بات کا ذرا علم نہ تھا۔ اوف میرے خدایا، اب کیا ہوگا؟ یہ کیا کر دیا تم دونوں نے؟ بیوقوف لڑکے، اگر ارمان نے بیوقوفی کی تھی تم نے اس کا ساتھ کیوں دیا؟ اسے واپس چلنے کا نہیں بول سکتے تھے تم؟ یا مجھے کل ہی نہیں بتا سکتے تھے تم؟ یہ کیا کر بیٹھے تم دونوں؟ ابو جان آخر بات کیا ہے؟ آپ اتنے پریشان کیوں ہیں؟ مجھے بات تو بتائیے، ابھی کچھ بتانے اور سننے کا وقت نہیں ہے، تم ابھی اسی وقت اپنی کار لے کر جنگل میں جاؤ، وہ تمہیں جنگل میں ہی ملے گا، اور ہاں جو تویز تمہارے گلے میں ہے اسے تم ارمان کو پہنا دینا اور خود ایتل کرسی کا ورد کرتے رہنا، اپنا بدنی حصار باندھ لو جو میں نے تمہیں بتایا تھا، کسی بھی صورت میں ارمان کو وہاں سے لے کر آنا ہے تمہیں، ہر حال میں سمجھے تم؟ اب جلدی جاؤ جنگل۔ جو حکم ابو جان۔ ارسم اپنے روم میں گیا، وضو کیا، بدنی حصار باندھا، کار کی چابی لے کر جنگل کی طرف کار اسٹارٹ کر کے دوڑا دی اور مسلسل ایتل کرسی پڑھتے ہوئے چاروں طرف دیکھنے لگا۔ جنگل کے بیچ اورنج سی روشنی نظر آئی، اس روشنی کی طرف بڑھنے لگا تو اندازہ ہوا وہ آگ تھی۔ کار روک کر دور کھڑی کی اور خود خاموشی کے ساتھ آگ کی جانب بڑھنے لگا۔ جاڑیوں سے چھپ کر ارسم نے دیکھا دائرے میں نیلم اور مالک بیٹھے کچھ منتر پڑھ رہے ہیں۔ ارمان دائرے کے اندر بے سود لیٹا ہوا تھا۔ نیلم تیز دھاری تلوار اٹھائے ارمان کی گردن پر وار کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ ارسم بھاگتا ہوا دائرے کے اندر داخل ہو گیا، نیلم کا ہاتھ پکڑ کر روک دیا۔ مالک نے زور زور سے مزید منتر پڑھنے شروع کر دیے۔ نیلم جو کہ ایک حسین و جمیل لڑکی کے روپ میں تھی، انتہائی بد صورت چڑیل کی شکل اختیار کرنے لگی، بال اپنے آپ کھل کر بکھر گئے، چہرہ خوفناک تر ہوتا چلا گیا۔ ارسم خوف زدہ سا ہو گیا، اس نے دھڑکتے دل کے ساتھ آیتل کرسی پڑھنے کی رفتار بڑھا دی، دوسرے ہاتھ سے اپنا تویز ارمان کے گلے میں ڈال دیا۔ نیلم اور مالک دونوں ہی اچانک سے غائب ہو گئے۔ ارسم مزید خوف زدہ ہو گیا، ہون کی آگ بھی اپنے آپ بجھ چکی تھی۔ ارسم نے خود کو سنبھالا اور جلدی جلدی ارمان کو اٹھایا، وہ نیم مدہوشی میں تھا، اسے سہارا دے کر کار کی پچھلی سیٹ پر لٹا دیا اور کار ڈرائیو کر کے فل اسپیڈ سے جنگل سے نکل گیا۔ آمنہ بیگم ڈرائیور کے ہمراہ ارسم کے گھر آتے ہی بھاگتے ہوئے ارسم کے روم میں پہنچی۔ ارمان بے خبر سو رہا تھا۔ ارسم، رابعہ، ریاض احمد اور ارم سب ارمان کے بیڈ پر ہی بیٹھے تھے۔ آمنہ آتے ہی روتے ہوئے ارمان کی پیشانی پر بوسہ دے کر ریاض احمد سے مخاطب ہو کر بولی، جس کا ڈر تھا وہی ہوا اور ایسا ہرگز نہیں ہونا چاہیے تھا۔ ریاض احمد، اب میرے ارمان کو اس چڑیل سے کون بچائے گا؟ ریاض بھائی کچھ کرے، ارمان میرے جینے کا واحد سہارا ہے۔ فرحان کی ناگہانی موت نے مجھ سے میری تمام خوشیاں چھین لی تھی، ایک ارمان ہی تو ہے جس کی وجہ سے میں اب تک زندہ ہوں، اگر اس سے کچھ ہو گیا تو میں بھی مر جاؤں گی۔ آمنہ بیگم اپنی بات مکمل کر کے پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ رابعہ نے اٹھ کر انہیں گلے سے لگایا، چپ کروایا۔ ریاض احمد آمنہ کے سر پر ہاتھ رکھ کر بولے، بابی جان آپ میری بہن ہے، فرحان میرا سب سے اچھا دوست تھا، اس کے جانے کے بعد میں نے ارسم اور ارمان میں کبھی فرق نہیں رکھا۔ ٹھیک وقت پر ارسم وہاں پہنچ گیا اور اللہ کے پاک کلام کا ورد کرتے ہوئے ارمان کی بلی چڑھنے سے روک دی، ورنہ آج ارمان ہمارے درمیان نہ ہوتا۔ اللہ کا شکر ادا کرے، رونے سے بہتر ہے۔ اور ہاں، اب آپ ڈرائیور کے ساتھ جا کر اپنا ضروری سامان ہمارے گھر لے آئیے، میں ارمان کو ہرگز آپ کے ساتھ گھر جانے نہیں دوں گا جب تک میں ارمان کو اس چڑیل کے شہر سے نہیں نکال لیتا، وہ یہی رہے گا۔ ارسم تم جا کر آرام کرو، رات بھر جاگے ہوئے ہو اور پھر تم نے لمبی ڈرائیونگ کی ہے،